अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें इस व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करूंगी, लेकिन जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में आपसे बात की थी कि मौलाना तारिक जमील साहब इस वक्त बड़ी तनकीद की जद में एक दफ़ा फिर से सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा उनको निशाना बनाया जा रहा है तनकीद का। और मौलाना साहब वो शख्सियत हैं जो कि वक्तन फ़वक्तन ही बेचारे बिला वजह तनकीद की जद में आ जाते हैं। और फिर चाहे वो भले मामला हो कि कभी उन्होंने अगर इमरान खान की तारीफ़ कर दी है तो इस वजह से उन पर तनकीद शुरू हो जाती है, कभी अगर उन्होंने ये कह दिया कि मीडिया पर बहुत ज़्यादा झूठ बोला जाता है तो इस बात पे भी तनकीद शुरू हो जाती है, हालांकि ये बात दुरुस्त है। और फिर इसी तरह से अगर वो अमीर हैं या वो कोई कारोबार करते हैं, कोई कपड़े का उन्होंने नया ब्रांड खोल लिया या वो लेमोजीन में बैठ गए हैं, तो उस वजह से भी उनको तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि जैसे खुदा न खास्ता अमीर होना कोई जुर्म है। भाई, अगर कोई हक हलाल के पैसों से अमीर हो रहा है तो किसी को क्या उस बात से तकलीफ है? क्या हमने ये तय कर लिया है कि हमने मौलाना हजरात को हमेशा कसम कुर्सी की हालत में ही देखना है? तो अगर कोई अपने रब के तुफैल अमीर हो रहा है तो ये कोई उसकी वो तो नहीं है, तनकीद तो नहीं बनती इसके ऊपर, कोई उसका जुर्म तो नहीं है। हाँ, अगर किसी की कोई हक तलफी करके कोई अमीर हो रहा है तो बात है, अदरवाइज अगर अपने कोई हुनर से या अपने किसी कारोबार से किसी वजह से भी अल्लाह की रहमत से वो अमीर हो रहा है तो इसमें क्या प्रॉब्लम है। लेकिन हमारे यहाँ हर दफ़ा ही हम ये देखते हैं कि लोग अक्सर कामयाब लोगों के ऊपर तनकीद करना बड़ा जायज़ समझते हैं और बिला वजह भी उन पर तनकीद करते हैं। जो बात होती है तनकीद की ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन बिला वजह तो मेरा ख्याल है ये बड़ी गलत बात है कि किसी की दिल आज़ारी की जाए। अब मौलाना तारिक जमील साहब के साथ पिछले दिनों जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, उनका जवां साला बेटा फौत हो गया और एक बड़ी ही दुखी तरीके से उनकी मौत वाक़ई हुई। तो ज़ाहिरी सी बात है, एक जवान बेटे को जब एक बेचारा बूढ़ा बाप कंधा देगा, उसका जनाजा पढ़ाएगा, तो ये कितना उसके लिए एक तकलीफ़ दे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे, गम के पहाड़ जैसा ये अमल है। और कोई ऐसा दुख में मुब्तला है और आप उसके ऊपर अगर तनकीद करें तो ये और भी ज़्यादा मेरा ख्याल है एक बिल्कुल जिसको कहते हैं मुनासिब बात नहीं है, ना सिर्फ गैर मुनासिब है बल्कि बड़ी गलत है। अब हाल ही में तनकीद की वजह ये बन रही है कि जी उन्होंने अपने बेटे की ही मौत के बाद कोई बयान करते हुए उसमें एक ख्वाब का तज़किरा किया, और वो ये ख्वाब कोई ये नहीं कह रहे कि मैंने खुद देखा है। उन्होंने बताया कि एक और कोई शख्स जो कि उनके साथ कभी कभार राब्ते में होगा, कोई मौलाना साहब पेशावर के, और कोई गरीब आदमी है वो बुनियादी तौर पर, और वो कहते हैं कि वो बहुत इबादत गुजार हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बहुत ज़्यादा दुरूद व सलाम भेजते हैं। तो वो उनको मौलाना साहब को फ़ोन करके ये बताते हैं कि उन साहब ने मौलाना साहब के साहबजादे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह देखा है। और वो ये बता रहे हैं आसिम जमील साहब उस ख्वाब में कि मैं अल्लाह ताला ने मुझे बख्श दिया है, और उसकी बख्शिश की वजह भी वो बता रहे हैं कि मौलाना के जो बेटे थे आसिम जमील साहब, उनका कोई एक दोस्त था जो कि जहनी तौर पर माजूर था और वो उनका बहुत ख्याल रखते थे, उसका बड़ा जिसको कहते हैं कि देखभाल करते थे, उसकी दोस्ती थी उनके साथ। तो वो ये बता रहे हैं कि उसका ख्याल करने से अल्लाह ताला मेरे से खुश हो गया और उसने मुझे बख्श दिया। तो अब ये ख्वाब जो है मौलाना को उनके दोस्त बता रहे हैं, और मौलाना साहब ने वो ख्वाब जो है बयान फरमा दिया कि जी मैंने इस तरह उसको देखा है। तो अब इसके ऊपर तनकीद शुरू हो गई कि जी ये मौलाना साहब जो हैं वो बेटे की मौत को भी बेच रहे हैं। कभी कह रहे हैं कि जी मौलाना साहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुतालिक जो है वो झूठ बात कर रहे हैं, और कभी कुछ अजीब व गरीब किस्म के बयानात का सिलसिला शुरू हो गया। तो ये मेरा ख्याल है बड़ी तकलीफ़ दे बात है। अव्वल तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले इस बात की क्लैरिटी होनी चाहिए, लोग ये भी नहीं देखते, वो उन्होंने ये नहीं कहा कि मैंने खुद ये ख्वाब देखा है, वो किसी बंदे को रेफ़र कर रहे हैं। तो पहली बात तो ये है। तो अगर कोई खुदा न खास्ता झूठ भी बोल रहा है इस मामले पर, जो कि मैं नहीं समझती, ये इतना सेंसिटिव मामला है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखने से मुतल्लिक कोई कैसे झूठ बात कर सकता है, कोई मुसलमान कैसे ये झूठ बांध सकता है? तो ये तो बहुत हम इस कम अज़ कम हमारा ईमान तो हमें इजाज़त नहीं देता कि हम इस तरह की बात के ऊपर सोचें भी। तो अगर कोई शख्स इस तरह कह रहा है तो हमें उसकी बात को मान लेना चाहिए कि उसने वाकई देखा है, और अगर उसने खुदा न खास्ता कोई झूठ बांधा है इस मुतल्लिक तो ये तो उस शख्स ने बांधा है। मौलाना साहब तो सिर्फ उसकी बात को दूसरों के सामने बता रहे हैं, लेकिन इस बात को बिल्कुल
कहते हैं ना नज़र अंदाज करके सिर्फ ये प्रचार किया जा रहा है कि मौलाना ने ख्वाब देखा है भाई, और इनको हर रोज़ क्यों ख्वाब इस तरह के आ जाते हैं वगैरह वगैरह, और वो तुले बैठे हैं इस बात को साबित करने के लिए कि ये बात झूठ है। तो भाई अगर उनके पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि ये बात सच है, तो सबूत तो आपके पास भी नहीं है कि ये बात झूठ है, तो फिर क्यों आप किसी के ईमान के ऊपर शक कर रहे हैं या किसी के ऊपर गुमान कर रहे हैं? अल्लाह ताला ने तो इस बात से भी मना फरमाया है कि भाई आप इस तरह से नहीं किसी के ऊपर गुमान बांधें जब तक कि आपके पास कोई वाज़ेह सबूत नहीं है। तो ये एक अजीब व गरीब सी तनकीद शुरू हो गई है, और लोग इस मौके पर ये भी नहीं देख रहे हैं कि मौलाना साहब इस वक्त गम का शिकार हैं, और जिस कैफियत में वो हैं, जाहिर है कि इंसान गम में जब होता है तो वो अपने जो उसकी दिल में बात होती है वो उसी तरह से वो कर रहा होता है। बाज़ औक़ात शायद इंसान के मुनासिब अल्फाज भी ना हो। खैर मौलाना साहब तो खैर एक नरेशन दे रहे हैं बेसिकली उस सारे वाक़े की। तो ये एक वही मुझे तनकीद का सिलसिला नज़र आ रहा है कि जो हमेशा हमारे माशरे में एक बेहिसी की वजह से हमें नज़र आता है कि हम किसी बात को नज़रअंदाज ही नहीं करते। हर बात पे हमें कोई अपने मसाले की चीज़ चाहिए जिसके ऊपर हम तनकीद करें और हम अपनी एक बेहिसी का मुजाहरा कर सकें। तो बड़ा ही अफसोसनाक मामला है, और ये मामला सिर्फ यहीं पे नहीं रुका। अभी आप देखिए कि जो दहशत गर्दों का एक अफसोसनाक हमला हुआ है मियाँ वाली में, और वो हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जिस तरह से पसपा किया है, तो उसके बाद भी मैं देख रही थी कि सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा हो गया। अब PMLN जो है वो इस बात के ऊपर और उनके हामी इस बात के ऊपर तुले बैठे हैं कि इस बात से, इस वाक़ये की आड़ में फिर ये बात साबित कर दें कि जो ये दहशत गर्द हैं और जो PTI है ये बुनियादी तौर पर एक ही बात है, एक जैसे लोग हैं। क्योंकि PTI के लोगों ने भी मियाँ वाली बेस पर हमला किया, दहशत गर्दों ने भी मियाँ वाली बेस पर हमला किया, देखें इन लोगों का जुर्म एक जैसा है। और फिर उसके बाद वो ये भी कोशिश कर रहे हैं कि कोई ऐसे ही अकाउंट्स की, कोई फेक अकाउंट्स की, और या अगर कोई जेन्युइन अकाउंट्स भी हों जिनका PTI के कम से कम ऑफिशियली कोई ताल्लुक नहीं है, उनके कोई क्लिप्स लगाकर या उनकी कोई स्क्रीनशॉट्स लगाकर ये बात फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए जी दहशत गर्दों के इस हमले के ऊपर तो PTI वाले खुश हो रहे हैं कि अच्छा हुआ ये हमला हुआ, और ये अब इन्हें पता चला कि हमला क्या होता है वगैरह वगैरह। तो इस किस्म की जो है वो गुफ्तगू करके PMLN वाले वो अपना मंजन बेच रहे हैं कि देखें जी हम तो बड़े पाक साफ़ हैं, अच्छे बच्चे हैं, हमने तो कभी अफवाज पाकिस्तान पे तनकीद ही नहीं की, और जो हमारे ख्वाजा आसिफ के बयान थे या नवाज शरीफ के बयान थे वो तो आप सब लोग, और मरीम नवाज़ के जो बयान थे और जो हमारे जलसों में नारे लगे थे वो तो आप सब लोग अपनी मेमोरी से डिलीट कर दें। और बस अब आप ये बात याद रखें कि 9 मई को PTI ने हमला किया अफवाज पाकिस्तान की तनसीबात के ऊपर। ये तो गद्दार लोग हैं, ये तो दुश्मन के एजेंट हैं, और ये जनाब दहशत गर्द लोग हैं, और इस किस्म का जो अब एक नैरेटिव है उसको फिर से उन्हें फैलाने का मौका मिल गया। हालांकि अगर आप इसको ऑनेस्टली देखें तो मैं तो इसको काफ़ी मैंने सर्च आउट किया कि PTI के किसी भी ऑफिशियल अकाउंट से या PTI के किसी भी मेन लीडर के अकाउंट से ना सिर्फ ये कि मियाँ वाली दहशतगर्द हमले की मजम्मत हुई, बल्कि उन्होंने पूरी तरह इस बात का इयादा किया कि अफवाज पाकिस्तान के साथ पूरी कौम खड़ी है समेत PTI। लेकिन यहाँ पर PMLN ने यहाँ पर भी घटिया सियासत करते हुए पूरी कोशिश की है कि जो अफवाज पाकिस्तान और PTI के दरमियान एक इस वक्त रिफ्ट है, एक खलीज है, एक झगड़ा है, जो भी उसको आप नाम ले लें, उसको किसी तरह मज़ीद आग भड़काई जाए और ये साबित किया जाए कि देखें जनाब PTI वाले तो बहुत ही गलत लोग हैं और ये दहशत गर्द हैं। तो मेरा ख्याल है हर मौका सियासत का नहीं होता, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जहाँ पर आपको बिल्कुल यूनानिमसली खड़ा होना चाहिए अपने तमाम इदारों के साथ, अपने फ़ौजी जवानों के साथ जो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ लड़ें या दुश्मन अफवाज के ख़िलाफ़ लड़ें, तो बिल्कुल उसके पीछे तमाम कौम को खड़ा होना चाहिए। इस मौके के ऊपर अगर आप आके इस किस्म की गुफ्तगू करना शुरू कर दें और इससे भी अपना सियासी मकसद निकालने की कोशिश करें तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है, और वो भी बगैर किसी लमसम एक ऐसे सॉलिड सबूत के। या तो होता ना कि भी कोई मेन लीडर उनका ही बात कर रहा है, मैं तो कितने लीडर का देखा, हमाद अजहर साहब का, PTI ऑफिशियल के दीगर जो लीडर हैं, किसी ने भी ऐसी कोई भी हर्जा सराई नहीं की हुई, बल्कि उन्होंने कंडेम किया हुआ है। तो ये है बेसिकली। अब असल में मसला क्या है? मसला ये है कि PMLN को इस बात का अच्छी तरह से इदराक है कि पब्लिक सपोर्ट तो पल्ले है नहीं है। आप देख लें कितने दिन हो गए हैं नवाज शरीफ साहब को वापस तशरीफ़ लाए हुए। अब एक जो जलसा उन्होंने जिस तरह भी किया, जैसे भी किया, उसके अलावा अभी तक कहाँ हैं वो? कोई मंजर आम पर क्यों नहीं आ रहे? क्या वजह है कि जो इत्तेहादी जमातें थी उनके सरबराहान की उनसे कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई उन्हें वेलकम करने ही नहीं आया?
کیا وجہ ہے کہ ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ کوئی PMLN کی حکمت عملی بھی اس طرح سے سامنے نہیں آئی, کوئی پریس کانفرنس نہیں, کوئی جلسہ نہیں, کوئی وہاں پر آ کے آفیشلی ایک ہوتا ہے کہ بھئی آپ آ کے آگے کا منشور دیتے ہیں, کچھ بھی. کہاں ہے PMLN؟ ایک وہ کر کے بالکل آؤٹ, کیوں باہر نہیں جا رہے, کیوں لوگوں سے انٹریکٹ نہیں کر رہے؟ اب تو الیکشن کی باقاعدہ اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے. تو اس کی وجہ یہ کہ انہیں پتہ ہے کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے, انہیں پتہ ہے کہ لوگ ان کو نہیں سننا چاہتے, اور یہی وجہ ہے کہ اب یہ اپنا پورا جو تکیہ ہے وہ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال کر ہی بیٹھے ہوئے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے اس موقع کے اوپر کسی بھی طرح بوٹ پالشنگ میں کوئی کمی کر دی تو پھر تو ہم, جس کو کہتے ہیں نا کہ نہ خدا ہی ملا نہ مثال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, تو ہمارا تو پھر وہ حال ہو جائے گا. پبلک تو ہمارے سے ویسے ہی ناراض بیٹھی ہے, اور جو دوسرا طریقہ ہے اقتدار میں آنے کا وہ تو یہی ہے کہ چور راستوں سے آیا جائے. اور اگر ہم نے اس موقع پر کسی بھی طرح کوئی نافرمانی کر دی, کوئی بوٹ پالشنگ میں کمی کر دی, تو پھر تو ہمارا کوئی والی وارث نہیں ہوگا. تو چپ کر کے اچھے بچے بن کے ہم یہاں پر جو ہے صرف یس سر کریں گے اور پوری کوشش کریں گے کہ کوئی شکایت کا موقع نہ آئے. تو یہ اس وقت PMLN کی اسٹریٹجی بھی ظاہر نظر آ رہی ہے, جس کی وجہ سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ کیوں اتنا زیادہ مزید چاہ رہے ہیں کہ کوئی بھی اور دوسری جماعت جو ہے وہ کہیں فوج کے آس پاس قریب یا ان سے اپنی کوئی دوستی نہ کر بیٹھے, ان سے زیادہ کوئی اپنی وفاداری کا ثبوت نہ دے بیٹھے. تو یہ والا جو ان کا ایک رویہ ہے وہ میں آج خاص طور پر بہت زیادہ نظر آیا. اس کے بعد جی اب میں ذرا یہ بات بتا دوں آپ کو کہ فواد چودھری صاحب کو آج جو اریسٹ کیا گیا تھا, اس کے بعد جیسے میں نے اس کی کافی ڈیٹیل پچھلے ویلاگ میں شیئر کی ہے, اریسٹ تو نہیں اس کو کہہ رہے, فیصل چودھری صاحب کے بقول تو انہیں اغوا ہی کیا گیا ہے, اور ابھی تک بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ فواد چودھری صاحب کو کدھر لے جایا گیا, وہ کدھر ہیں, کون سے تھانے میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے, کیا ہوا ہے. تو کوئی اتا پتہ نہیں ہے ان کی فیملی کو اسٹل, جب تک میں آپ سے بات کر رہی ہوں. اب فردوس عاشق اعوان صاحب کا ایک کلپ بڑا وائرل ہوا ہے, جو انہوں نے دو ٹوک پروگرام میں بات کرتے ہوئے بات کی ہے کہ جی فواد چودھری صاحب کو چاہیے کلیئرٹی کے ساتھ پارٹی کا حصہ بنے, اور اس کے لیے پھر متحرک کردار بھی ادا کریں وغیرہ وغیرہ. ادھر ادھر تانکا جھانکی اچھی نہیں ہے. تو اس سے کافی حد تک جو صورتحال ہے واضح بھی ہوتی نظر آ رہی ہے, جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی ہے کہ بظاہر یہی وجہ نظر آ رہی ہے کہ فواد چودھری صاحب سے خوش نہیں ہیں ابھی طاقتور لوگ, ڈو مور کا مطالبہ ہے. اور فواد چودھری صاحب اب کی بار جب سامنے آئیں گے تو کیا وہ ڈو مور کے لیے راضی ہو جائیں گے, یہ ایک اب سوال ہوگا. کیونکہ جو اب گرفتاری بتائی جا رہی ہے کہ ان پہ اوپر ڈالی گئی ہے جس مقدمے میں, یہ جناب 20 اگست 2022 کی FIR ہے. اور اس میں مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو فواد چودھری صاحب ہیں ان کا نام تو ہے, لیکن اس کے ساتھ اور بہت سارے PTI کے لوگ ہیں, اور یہ وہی انہوں نے بتایا ہوا ہے کسی وقت میرا خیال ہے آتے جاتے کسی پیشی کے اوپر, جو ان کی عادت تھی کہ ہر پیشی پہ کوئی FIR کاٹ لیتے تھے, تو اسی وقت کی گئی وہ FIR ہے. اور اس میں جناب انہوں نے بتایا جی کہ کون کون شامل ہے. مراد سعید صاحب جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت روپوش ہیں, فیصل جاوید صاحب جو کہ منظر عام پر نہیں ہیں, سینیٹر ہیں, شیخ رشید صاحب وہ توبہ طائب کر چکے ہیں, اسد عمر صاحب وہ آلموسٹ سائلنٹ موڈ پہ ہیں, راجہ خرم نواز صاحب ان کا مجھے نہیں معلوم, یہ بالکل آؤٹ ہیں, علی نواز اعوان صاحب ابھی تک آؤٹ ہیں, فیصل وابڈا صاحب وہ آپ کو پتہ ہے پہلے ہی بہت سائڈ پر ہو چکے ہیں, شہزاد وسیم صاحب یہ تو قائد ایوان تھے ابھی, اب میرا جو پارلیمانی لیڈر تھے PTI کے سینیٹر ہیں, تو سینیٹرز کو تھوڑا سا ایک کور بہرحال شاید حاصل ہے, سوائے اعجاز چودھری صاحب کے میرا خیال ہے اور کوئی سینیٹر ان کا ابھی تک نہیں ہے کہ جس کو پکڑا گیا ہو. باقی صداقت علی عباسی صاحب توبہ طائب کر چکے, شبلی فراز صاحب کہیں معلوم نہیں کہاں ہیں, فواد چودھری صاحب ان کو آج اس مقدمے میں پکڑا گیا ہے, سیف اللہ خان صاحب, شہریار آفریدی, فیاض الحسن چوہان صاحب, یہ لوگ بھی شہریار آفریدی کا آپ کو پتہ ہے خاموش ہو چکے ہیں یا روپوش ہیں یا بار بار پکڑے جاتے ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب کسی اور مقدمے میں گرفتار ہیں, اسد کیسر صاحب کسی اور مقدمے میں گرفتار ہیں, ظہیر عباس کھوکر صاحب چھوڑ چکے ہیں, غلام سرور صاحب چھوڑ چکے ہیں, اور فیاض الحسن چوہان صاحب نہ صرف توبہ طائب ہو چکے ہیں بلکہ بہت اچھی طریقے سے خوش بھی کر رہے ہیں. تو یہ اب معاملہ یہ کہ آپ نے اگر اس مقدمے میں فواد چودھری کو گرفتار کیا ہے تو پھر باقی سب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ پھر آپ نے فیصل وابڈا کو اس میں کیوں گرفتار نہیں کیا؟ آپ نے اس میں شیخ رشید کو بھی کیوں گرفتار نہیں کیا؟ اسد عمر کو کیوں نہیں گرفتار کیا؟ آپ نے اس میں شہزاد وسیم کو گرفتار کیوں نہیں کیا؟ فیاض الحسن چوہان کو گرفتار کیوں نہیں کیا؟ آپ نے اس میں کیوں نہیں ابھی تک ظہیر عباس کھوکر کو گرفتار کیا؟ تو یہ سارے نام وہ ہیں کہ جن کو آپ جا کے گرفتار کر سکتے ہیں, یہ لوگ پاکستان میں بھی موجود ہیں, لیکن آپ نے انہیں گرفتار نہیں کیا. تو فواد چودھری کو اس مقدمے میں آپ کو کیوں یاد آیا سال بعد گرفتار کرنا؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے.
لیکن یہ اتنا بھی اہم نہیں ہے کیونکہ اس کا جواب سب کو پتہ ہے کہ بیسکلی مقدمے تو صرف بہانہ ہے. اصل میں جب اسکرو ٹائٹ کرنا ہے, آرم ٹویسٹ کرنی ہے, تو ایسی کسی بھی چیز کو بہانہ بنایا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جی ایک اہم خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ نیب ترامیم کیس کے حوالے سے عمران خان صاحب پٹیشنر تھے. اس کا فیصلہ عمران خان صاحب کے حق میں آ چکا ہے اور 3 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیتے ہوئے یہ جو نیب ترامیم کی گئی تھی ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا تھا. اس کے خلاف نگران حکومت جو کہ نہ جانے کیوں, اس کو کیا ضرورت پیش آئی کہ اس کو چیلنج کرے جا کے یا اس کے لیے اپیل کرے, تو بہرحال جی اس نے جا کے اپیل دائر کر دی ہے جبکہ ان کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے ان نیب ترامیم سے. تو نگران حکومت کی درخواست کے اوپر اب 5 رکنی بینچ بنائے. آپ کو معلوم ہے چیف جسٹس صاحب خود اس کی کر رہے ہیں سربراہی, اور اس سلسلے میں اب جو پہلی سماعت ہوگی اس کے لیے چیف جسٹس صاحب نے جو نوٹس کیے ہیں اس میں انہوں نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ اگر عمران خان صاحب خود یہاں پر نمائندگی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سپرنٹینڈنٹ جیل ان کے لیے انتظامات کو یقینی بنائے اگر وہ کرنا چاہتے ہیں. تو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی انہوں نے ان کو ایک موقع فراہم کر دیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آئیں, یہ وہ. مجھے اس میں سے 1% بھی بلکہ 0.001% بھی امید نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو یہاں لایا جائے گا اس مقدمے کے لیے. آپ یہ دیکھ لیں کہ جہاں ان کا ضمانت کے معاملات ہیں اور دیگر معاملات ہیں وہاں پر نہیں انہیں لایا جا رہا, تو یہاں پر اس مقدمے میں تو وہ نہ بھی موجود ہوں تو کوئی اتنی پیشی ان کی ضروری نہیں ہے. تو کیوں ان کے لیے یہ اہتمام کیا جائے گا؟ ان کو تو بالکل اس وقت آئسولیشن میں رکھنا مقصود ہے, بالکل عوام کو ان کی تصویر نہیں دکھانی, شکل نہیں دکھانی. تو اس وجہ سے کوئی اس کا چانس نہیں ہے کہ انہیں لایا جائے گا. لیکن یہ نیب جو ترامیم کا اپیل کا معاملہ ہے, یہ معذرت کے ساتھ مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے کالعدم ہو سکتا ہے. میری ذاتی رائے میں اس پہ میں بعد میں ڈیٹیل بھی آپ کو بتاؤں گی. اور لاسٹلی میں بس اتنا آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی نے آج مالاکنڈ میں بھی ریلی نکالنے کی کوشش کی, اس کے اوپر بھی کریک ڈاؤن کیا گیا, وہاں سے بھی کافی کارکن جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے. تو لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں ملے گی. یہ واقعات آپ کو پیدر پہ نظر آ رہے ہیں, بلکہ ایسا لگ رہا ہے کہ الیکشن کی اناؤنسمنٹ کے بعد زیادہ گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے بالکل. اور پی ٹی آئی کا اب یہ کہنا ہے کہ جی وہ وکیلوں کو میدان میں اتاریں گے. کوشش یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو کوئی امیدوار نہ ملے الیکشن لڑنے کے لیے, لیکن دوسری طرف جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے پاس کوئی 1 یا 2 امیدوار نہیں ہے کہ جن کو یہ پکڑ لیں گے. شعیب شاہین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ہر حلقے میں 7 سے 12 امیدوار بلکہ 21 امیدوار 7 سے 21 امیدوار ہر حلقے میں ہمارے پاس موجود ہیں. تو ایک کو پکڑیں گے, دوسرے کو پکڑیں گے, تیسرے کو پکڑیں گے, کتنوں کو پکڑیں گے, ہمارے پاس ایک کے بعد دوسرا امیدوار موجود ہے. ہر حلقے سے ہم الیکشن لڑیں گے, ہماری حکمت عملی تیار ہے. اور وکیلوں کو اتارنے کی جو میں نے بات کی تو میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو بیرسٹر گوہر علی ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں, انہوں نے NA-10 سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کا باقاعدہ اعلان بھی کر دیا ہے. تو اب انہوں نے اعلان تو بڑا جلدی کر دیا ہے, اب یہ نہ ہو کہ ان کے اوپر بھی کوئی مقدمہ بن جائے یا ان کو بھی کسی طرح بھی سائڈ لائن کیا جائے. تو بہرحال ظاہر اب نظر یہی آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی کوشش یہ ہے کہ الیکشن میں بھرپور حصہ لیا جائے. اب اس کو کتنا موقع ملتا ہے یا کتنی لڑائی وہ لڑ پاتی ہے, یہ ایک ان کی اب بقا کی جنگ ہے. اور دوسرا عوام کے ساتھ جو ان کی کمٹمنٹ ہے, یہ جو عوام کا ایک رد عمل ہے اس پورے 16-17 مہینے کا, اس کو بھی نکالنے کا ایک موقع ہے. تو اب دیکھنا یہ کہ اس کو کیسے یوٹیلائز کیا جاتا ہے. ملتا ہے آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.